अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली व नुसल्लिमा अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, आज मैं जिस अजीम शख्सियत के वाक़ा को बयान कर रही हूँ, जो चौथा हिस्सा हज़रत राबिया बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का है। आज उस अजीम हस्ती राबिया बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का चौथा हिस्सा लेकर आपके सामने हाजिर हुई हूँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट करें, वीडियो को पूरी तरह से देखें, सवाब दारैन हासिल करें। दुनियावी वीडियो, दुनियावी कामों को तो आप देखते ही रहते हैं यूट्यूब, फेसबुक पे। थोड़ी देर वक्त निकाल कर आप लोग इन वाक़ात का भी मुतालिया करें, जो मैं मुतालिया करके आपके सामने कुरान और हदीस की रोशनी में ये वाक़ात रख रही हूँ। ये उसी अजीम हस्ती का वाक़ा है जिसके वाक़ात को सुनते ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, जिनके वाक़ात से ईमान ताजा हो जाता है। उन्हीं का चौथा हिस्सा लेकर आपके सामने हाजिर हुई हूँ। गौर से समाअत फरमाएं और सवाब दारैन हासिल करें। ये उसी मोहब्बत का नतीजा था कि हजरत राबिया बसरी हर वक्त मगमूम और मालूम रहा करती थी। शाद व नादारी ही इनकी आंखों को किसी ने खुश्क देखा होगा, वरना किसी अफशार की तरह बहते रहती थी। जब मजलिस में कोई दोज़ख का जिक्र छेड़ देता तो हजरत राबिया बसरी उसके दहशत से बेहोश हो जाती थी। होश में आने के बाद मुसलसल तौबा करती रहती थी। रिवायत है कि हजरत राबिया बसरी की सच जगह हमेशा आंसुओं से तर रहती थी। हजरत राबिया बसरी बहुत कम गुफ्तगू किया करती थी। आपका बिस्तर वक्त नमाज पढ़ने में गुजर जाता था। अगर कभी किसी से कोई बात करनी होती तो आयात कुरानी का सहारा लेकर अपना मतलब बयान करती। लोगों ने पूछा कि आप ऐसा क्यों करती हैं? जवाब में हजरत राबिया बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, इंसान जो कुछ बोलता रहता है, फरिश्ते उसे लिखते रहते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि कुरान की आयातों के सिवा कुछ न बोलूं। ये एहतियात इसलिए है कि कहीं मेरे मुंह से गलत बात निकल जाए और फरिश्ते इसे तहरीर कर लें। अल्लाह ने इंसान को हंसने के लिए मना तो नहीं किया है। हजरत राबिया बसरी ने फरमाया, बेशक इसने मना तो नहीं फरमाया है, मगर मुझे इस काम के लिए फुर्सत नहीं। लोगों ने ताज्जुब से कहा, क्या हंसी के लिए भी फुर्सत दरकार होती है? हजरत राबिया बसरी ने फरमाया, हाँ, दुनिया में वही शख्स हंसता है जिसे इत्मीनान क़ल्ब हासिल हो, और मैं अभी इस नेमत से महरूम हूँ। हाज़रीन मजलिस ने आप इस कौल मुबारक की वजाहत चाहिए तो हजरत राबिया बसरी ने फरमाया, मैंने मोहब्बत के लिए सिर्फ एक ही हस्ती का इंतखाब किया है, वो है अल्लाह की जात पाक है। इसी खौफ से रोती रहती हूँ कि कहीं मेरी जिंदगी भर की मेहनत अकारत ना हो जाए और मरते वक्त मुझसे कहा जाए कि तू हमारे लायक नहीं। मशहूर वाक़ा है कि एक बार हजरत राबिया बसरी के यहाँ 5 दरवेश हाजिर हुए। इत्तेफाक से वो खाने का वक्त था। हजरत राबिया ने अपने खादिम को अलग बुलाकर पूछा, मेहमानों की तवज्जो के लिए घर में कुछ खाने को है? खादिमों ने बताया, सिर्फ एक रोटी मौजूद है। हजरत राबिया बसरी ने फरमाया, एक रोटी से क्या होगा, मेहमानों के हिस्से में एक एक टुकड़ा ही आएगा। ये कहकर आप मेहमान दरवेशों के पास तशरीफ ले आए। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक सवाली ने दर पर सदा दी। हजरत राबिया बसरी ने फरमाया कि वो रोटी इस जरूरतमंद को दे दो जो दरवाजे के बाहर खड़ा है। खादिमा ने आपके हुक्म की तामील की और हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह मेहमानों के साथ मसरूफ गुफ्तगू हो गई। कुछ देर बाद खादिमा हाजिर हुई। उसने अर्ज किया, एक शख्स खाना लेकर आया है, कितनी रोटियां हैं? हजरत राबिया बसरी ने खादिमा से पूछा। जब खादिमा ने बताया 2 रोटियां हैं,
تو آپ نے فرمایا کہ اسے واپس کر دو، وہ شخص غلطی سے ہمارے گھر آیا ہے اور وہ کھانا ہمارا نہیں ہے۔ خادمہ نے روٹیاں واپس کر دی۔ تھوڑی دیر بعد خادمہ نے اطلاع دی کہ ایک اور شخص کھانا لے کر آیا ہے۔ حضرت رابعہ بصری نے روٹیوں کی تعداد پوچھی تو آپ کو بتایا گیا ہے کہ 5 روٹیاں ہیں۔ حضرت رابعہ بصری نے جواباً فرمایا اس بار بھی کھانا لانے والے سے غلطی ہوئی ہے، اس سے کہہ دو کہ وہ کھانا ہمارا نہیں ہے۔ تیسری بار ایک اور شخص کھانا لے کر آیا۔ پھر جب خادمہ نے آپ کو بتایا کہ 11 روٹیاں ہیں تو حضرت رابعہ بصری نے مسرت کے لہجے میں فرمایا ہاں یہ کھانا ہمارا ہے، اسے قبول کر لو۔ خادمہ نے کھانا لا کر درویش مہمانوں کے سامنے سجا دیا۔ پھر جب درویش کھانا کھا چکا تو ایک مہمان نے عرض کیا کہ 3 مختلف اشخاص کھانا لے کر آئے، 2 افراد کو آپ نے واپس کر دیا مگر تیسرے شخص کے لائے ہوئے کھانے کو قبول فرما لیا، آخر یہ کیا راز ہے؟ حضرت رابعہ بصری نے درویشوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا حق تعالیٰ فرماتا ہے کہ دنیا میں 1 کے بدلے 10 اور آخرت میں 70 کا دوں گا۔ بس اسی حساب کتاب کی بنیاد پر میں نے 2 آدمیوں کو واپس لوٹا دیا اور 1 شخص کا کھانا قبول کر لیا۔ میں نے اللہ کی راہ میں سوالی کو 1 روٹی دی تھی اور رزق عالم سے سودا کیا تھا۔ پھر جب 1 شخص 2 روٹیاں اور دوسرا 5 روٹیاں لے کر آیا تو میں نے جان لیا کہ یہ حساب درست نہیں ہے۔ تیسرا شخص 11 روٹیاں لے کر آیا تو میں نے کسی تردد کے بغیر انہیں قبول کر لیا، یہ عین حساب کے مطابق تھی اور دینے والے کی شان رزق کو ظاہر کر رہی تھی۔ 10 روٹیاں میری 1 روٹیوں کے بدلے میں تھیں اور جو روٹی میں نے سوالی کو دے دی تھی اللہ تعالیٰ نے وہ بھی واپس کر دی تھی۔ حضرت رابعہ بصری کے صبر و قناعت اور توکل کی شان دیکھ کر تمام درویش حیرت زدہ۔ ایک بار آپ نے 7 دن تک صرف پانی سے روزہ کھولا، گھر میں کھانے کے لیے روٹی کا 1 لقمہ بھی نہیں تھا۔ افطار کا وقت قریب تھا۔ حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ پر بھوک کا غلبہ ہوا۔ نفس نے آپ سے فرما دیا رابعہ آخر تو کب تک مجھے بھوکا رکھے گی؟ آپ کے دل میں یہ خیال گزرا رہی تھا کہ کسی شخص نے دروازے پر دستک دی۔ آپ باہر تشریف لائی تو ایک نیاز مند کھانا لے کر کھڑا تھا۔ حضرت رابعہ بصری نے کھانا قبول کر لیا اور نفس سے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا میں نے تیری فریاد سن لی ہے، کوشش کروں گی کہ تجھے مزید اذیت نہ پہنچاؤں۔ یہ کہہ کر آپ نے کھانا فرش پر رکھ دیا اور خود چراغ جلانے اندر چلی گئی۔ واپس آئی تو دیکھا کہ ایک بلی نے کھانے کے برتن الٹ دیے تھے اور زمین پر گرا ہوا کھانا کھا رہی تھی۔ حضرت رابعہ بصری بلی کو دیکھ کر مسکرائی، شاید یہ تیرے ہی لیے بھیجا گیا تھا، اطمینان سے کھا لے۔ افطار کا وقت قریب ہو چکا تھا۔ حضرت رابعہ بصری نے چاہا کہ پانی ہی سے افطار کر لے، اتنے میں تیز ہوا کا جھونکا چلا اور چراغ بجھ گیا۔ حضرت رابعہ بصری اندھیرے میں آگے بڑھی، اتفاق سے پانی کا برتن بھی ٹوٹ گیا اور سارا پانی زمین پر بہہ گیا۔ عجیب صورتحال تھی۔ بے اختیار آپ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ ادا ہوئے الہی یہ کیا راز ہے؟ میں گناہگار نہیں جانتی کہ تیری رضا کیا ہے۔ جواب میں ایک صدائے غیبی سنائی دی، اے میری محبت کا دم بھرنے والی، اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے لیے دنیا کی نعمتیں وقف کر دوں تو پھر میں تیرے دل سے اپنا غم واپس لے لوں گا، کیونکہ یہ میرا غم اور دنیا کی نعمتیں ایک ہی دل میں جمع نہیں ہو سکتی۔ اے رابعہ تیرا بھی ایک مراد ہے اور میری بھی ایک مراد ہے، تو ہی بتا کہ دونوں مرادیں ایک جگہ کیسے رہ سکتے ہیں؟ حضرت رابعہ بصری فرماتے ہیں کہ جب میں نے یہ آواز سنی تو دنیا سے ہمیشہ کے لیے منہ موڑ لیا، ساری امیدیں ترک کر دی۔ اس کے بعد میں نے ہر نماز کی آخری نماز سمجھا۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ حضرت رابعہ بصری کا یہ واقعہ سن کر آپ نے جان لیا ہوگا کہ مطلب کس طرح سے وہ مہمان نوازی کرتی تھی۔ اللہ نے 1 کے بدلے میں کس طرح سے ان کو 11 نواز دیا اور ہر وقت اللہ تعالیٰ ان کو ندائے غیب آتی رہتی اور ندا سے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اگر میرا غم تیرے دل میں نہ رہا تو دنیا کا غم رہا، تو دنیا کا غم اور میرا غم تیرے، دنیا کا عشق اور میرا عشق ایک ساتھ نہیں رہ سکتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ندا تھی، اسی لیے دنیا کو رابعہ بصری نے چھوڑ دیا۔ آج کوئی ہے ایسا ولی جو رابعہ بصری کے راستے پہ چل سکے؟ ہے کوئی
कोई ऐसे औरत, है कोई ऐसे पीर पिरानी माँ जो राबिया बसरी की तरह नेक और सालिहीन बन सके, उनके रास्ते पे चल सके। आज हम सबको राबिया बसरी के वाक़ात से सबक सीखने की जरूरत है, ईमान के रास्ते पे चलने की जरूरत है, और हमेशा झूठ और ग़ीबत से बचिए, हमेशा एक दूसरे से मोहब्बत कीजिए। अल्लाह के लिए दूसरों को चाहिए, अल्लाह के लिए मोहब्बत कीजिए, अल्लाह के लिए दोस्ती कीजिए, अल्लाह के लिए हर चीज अल्लाह के लिए, हमारा जीना मरना उठना बैठना खाना हर चीज अल्लाह के लिए होना चाहिए। ये राबिया बसरी के हर वाक़े से पता चलता है। मैं तमाम लोगों की शुक्रगुजार हूँ जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, बेल आइकन को दबाया है, शेयर किया है, वीडियो को पूरी तरह से देख रहे हैं, फॉलो किया है, उन सब के भी शुक्रगुजार हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉलो करें वीडियो को, यानी क्या बोलते हैं, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, सवाब दाराइन हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब मुझे इजाज़त दीजिए, फिर से दूसरा वाक़ा लेकर कल आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।